बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपके साथ एक ऐसा वजीफ़ा शेयर कर रहे हैं जो आपकी ज़िंदगियों से दुनिया के सारे गम, सारे हम, सारी फ़िक्रें, दर्दें, सारे सोच, परेशानियाँ, मसाइल, मुश्किलात, तकलीफ़ें, जादू, बंदिशें और घर में रिज़्क़ की कमी जैसे मसाइल का हल है। इसके अलावा सेहत के मसाइल हैं, नौकरी के मसाइल हैं, आपको जॉब नहीं मिल रही, तिजारत के मसाइल हैं, ज़िंदगी की नाकामियाँ हैं। मुश्किलात के हल के लिए ये बेहतरीन वजीफ़ा है। इसके अलावा नाज़रीन, आपको बताते जाएं कि इस वजीफ़े से मुतल्लिक बहुत सी अहादीस भी मौजूद हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वजीफ़े की बहुत सी फजीलत और बहुत से फ़वाइद बयान किए हैं। और फिर आप तसव्वुर कर सकते हैं कि जिस वजीफ़े से मुतल्लिक, जिस दुआ से मुतल्लिक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई हो, तो वो किस कदर पावरफुल होगा, उसके कितने असरात होंगे और वो किस तरह से आपकी ज़िंदगियों से गम और दुख को ख़त्म कर देगा और आपकी ज़िंदगियों को पुरसुकून कर देगा, आपकी तमाम हाजात भी पूरी करेगा इंशाअल्लाह। इस वजीफ़े से मुतल्लिक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि इसका वास्ता देकर अल्लाह से जो भी दुआ करेंगे, फौरी तौर पर अल्लाह ताला आपको इनायत करेंगे, आपकी दुआ को कबूल करेंगे। नाज़रीन, ये वजीफ़ा कौन सा है, कौन से कलिमात हैं, इनको आपने किस वक्त और किस किस तरह से पढ़ना है, वीडियो में आगे चलकर आपके साथ तफसील से शेयर करते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे साथ नए हो तो काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। वीडियो अच्छी लगे तो इसको नेकी समझकर शेयर लाजमी किया करें और कमेंट सेक्शन में अपना नाम भी लिखा करें ताकि आपको दुआए खैर में शामिल करें। आज के वजीफ़े के मुतल्लिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान है कि ये कलिमात अल्लाह को इतने पसंद हैं, अल्लाह को इतने महबूब हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि इन कलिमात को अल्लाह बहुत पसंद करता है। सूरज जिन जिन चीज़ों पर तलू होता है, यानी सूरज तो सारी कायनात पर ही तलू होता है, उन सब चीज़ों से ज़्यादा महबूब अल्लाह को ये कलिमात हैं। ये कौन से कलिमात हैं? ये कलिमात हैं, तीसरा कलमा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तीसरा कलमा एक ज़िक्र भी है और फ़िक्र भी है। ज़िक्र इसलिए कि इसके ज़रिए से इंसान के दर्जात बुलंद किए जाते हैं। इंसान अपनी ज़ात, अपनी सफ़ात और कारनामों की नफ़ी करता है, वो अपने कमाल की नफ़ी करता है, अपने जमाल, अपने फ़न और फ़नकार होने की नफ़ी करता है। और इसका दूसरा पहलू रूहानी पहलू है, ये कि जब इंसान कहता है सुबहान अल्लाह, अल्लाह तू पाक है, अल्लाह पाक है, तो फिर इसके नाम का एक दरख्त जन्नत में लगा दिया जाता है और इतना बड़ा दरख्त होता है कि 70 साल भी उसके साए में एक घोड़ा दौड़ता रहे तो वो साया ख़त्म नहीं होता। सुबहान अल्लाह। और इसी तीसरे कलमे में मौजूद ला इलाह का लफ्ज़ जो है, जब ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा जाता है तो अहदीस के मुताबिक ज़मीनों आसमान के अंदर जितना खला है वो अल्लाह नेकियों से भर देता है उस इंसान के लिए। तीसरे कलमे की एक तस्बीह सुबह शाम पढ़ने वाले के लिए अल्लाह गमों को दूर कर देता है, बीमारियों को दूर कर देता है, उसे तकलीफ़ों से बचा लेता है, क्योंकि उसमें वो 100 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़ता है। अल्लाह अकबर 100 मरतबा जब कोई इंसान पढ़ लेता है तो गोया 100 ऊँट अल्लाह की राह में कुर्बान करता है, 100 ऊँटों का सदका देता है अपने लिए, अपने बच्चों के लिए। अब ज़रा आप सोच कर देखिए कि अगर कोई शख्स सुबह शाम 100 ऊँटों का सदका दे देता है, फिर उसकी ज़िंदगी में तकलीफ़ें, बीमारियाँ, दुख, गम, हम, मसाइब, फ़िक्रें, बलाएँ, आफ़तें, मुसीबतें, जादू, नज़रे बद, लाइलाज बीमारियाँ, ज़िंदगी के बेशुमार नामुमकिन मसाइल और मसाइब उसके करीब कैसे आ सकते हैं, क्योंकि वो तो रोज़ 100 ऊँटों का सदका कर देता है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सदका रद्दे बला है, वो इंसान की ज़िंदगी में आने वाली बलाओं को टाल देता है।
آپ 100 مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر اتنا بڑا صدقہ کر لیتے ہو جس کا شاید 1% بھی آپ فائنینشلی خرچ نہ کر سکو۔ ناظرین، قیامت کے روز جب عرش الہی کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، عرش الہی کے نیچے اسے سایہ نصیب ہوگا، جہاں پر مشک و زعفران کا گھاس ہوگا، حوض و تسنیم کے جام ہوگے، اور لوگ کہیں گے مولا یہ کوئی نبی یا ولی یا پیغمبر ہے؟ پھر اللہ رب العزت فرمائے گا نہیں، امتی ہے میرے کملی والے کا، وہ صبح و شام کلمے کی تسبیح پڑھا کرتا تھا۔ سبحان اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح و شام الحمدللہ کہتا ہے، ایک تسبیح الحمدللہ کی پڑھ لیتا ہے، تو اللہ رب العزت اپنے غیب کے خزانوں سے ان لوگوں میں اسے شامل کر دیتے ہیں جو شکر کرنے والے ہوتے ہیں، یعنی اپنے شکر گزار بندوں میں اس شخص کا شمار کرتے ہیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ شکر کرنے والوں کی نعمتوں کو مزید بڑھا دیتے ہیں۔ اسی طرح سے اس کلمے کے اندر ہم جہاں سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ کہتے ہیں، وہیں پر ہم اللہ کا بے شمار شکر بھی ادا کرتے ہیں، اور یہ شکرانہ جو ہے وہ اللہ کی دی ہوئی تمام نعمتوں کو بہت حد تک بڑھا دیتا ہے۔ ناظرین، کتنی نعمتیں ایسی ہیں جنہیں ہم ہمیشہ اگنور کرتے رہتے ہیں، ان کی وقت پر شکر نہیں کرتے، ان کا اندازہ ہی نہیں کرتے کہ اللہ نے ہمیں آنکھ، کان، ناک، گردے، دل، اس طرح کی ایسی نعمتیں دے رکھی ہیں کہ جن لوگوں سے یہ کھو گئی ہیں وہ کس قدر پریشان ہیں۔ اس کے علاوہ دولت کی نعمتیں ہیں، رزق ہے، صحت ہے، نسلوں کی نعمتیں ہیں، لباس اور سواریاں ہیں جو اللہ نے ہمیں دی ہوئی ہیں، اور ان پر ہم شکر نہیں کرتے۔ اور جب ہم شکر کرتے ہیں تو الحمدللہ کہتے ہیں، اللہ تیرا شکر ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو مستقل کر دیتے ہیں، مضبوطی عطا کر دیتے ہیں۔ اور اللہ کا کس قدر احسان ہے ہم پر، ہم ذکر کریں تو ہمارے درجات بلند ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی ہمیں بے شمار فوائد بھی حاصل ہوتے ہیں۔ تیسرا کلمہ ذکر بھی ہے اور درجات کی بلندی بھی۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، انسان کے 360 جوڑ ہیں، ہر جوڑ پر صدقہ ہے، اور جب ہم سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو ہم پر واجب صدقات بھی ادا ہو جاتے ہیں، اور جن چیزوں پر صدقات دیے جاتے ہیں وہاں سے بلائیں دور ہو جائیں تو پھر وہ سب کچھ سدا سلامت رہتا ہے۔ گویا تیسرا کلمہ خزانہ ہے، خزانہ۔ ناظرین، اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ روزانہ کی بیس پر آپ اپنی عادت بنائیں کہ صبح جلدی اٹھ کر نماز فجر ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے تیسرے کلمے کی تسبیح لازمی کرنی ہے۔ انشاءاللہ ویڈیو میں بیان کیے گئے جتنے بھی فوائد ہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آئیں گے، اور بہت سی بلائیں اور پریشانیاں جس کی وجہ سے آپ زندگی کو انجوائے نہیں کر پا رہے ہو، اللہ رب العزت ان کو آپ سے دور کر دیں گے انشاءاللہ، اور آپ دیکھیں گے کہ چند ہی دنوں کے اندر اللہ رب العزت آپ کی زندگی کو سکون اور خوشیوں سے بھر دیں گے، اور آپ کے بہت سے مسائل جو ہیں خود بخود حل ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کرتے ہوئے سوشل میڈیا پر اب آپ کے ساتھ شیئر لازمی کیا کریں، کیونکہ نیکی کو پھیلانا صدقہ ہے۔ اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں اپنے آراء کا اظہار کیا کریں۔ اس طرح کا اوتھینٹک قرآن و حدیث پر مبنی نالج پانے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہو۔